मुशीदबा तशरीफ़ लाए। सही। मैं जो जिक्र करता हूँ सरकार के अमर और करम से सुनते रहते होंगे जी, यूट्यूब पे सुनते रहते हैं जी। क्या चीज़ है जो मैं इस कौम को गुजारिश करना चाह रहा हूँ, जगह जगह गांव गांव शहर शहर देना चाह रहा हूँ जाके, क्या चीज़ है? शायद साहब आपने क्या महसूस किया? मैंने महसूस ये किया कि अब इस नस्ल के नौजवानों को जी एक आले मोहम्मद की मोहब्बत जी उनके दिलों में और इमाम के ज़हूर की जी कि इनके अंदर ये आले मोहम्मद की मोहब्बत जागे, जज्बा हो। हर जगह मजालिस चल रही हैं, लेकिन आपने मेरे लिए मुनफरिद जुमला बोला कि आप चाहते हैं लोगों के दिलों में आले मोहम्मद की मोहब्बत में इजाफा हो, जज्बा बढ़े। तो ये जो मिंबर से इतने लोग पढ़ रहे हैं, क्या ये इस टॉपिक पे कोशिश नहीं कर रहे या क्या है? मतलब क्या कहना जी चाहिए? बिल्कुल कर रहे हैं जी लेकिन जो आपने इस हमारे इधर गांव में, मैं तो दूसरी मरतबा आया हूँ, मुझे नहीं पता था, लेकिन मैं यहाँ पे मैंने देखा है कि हमारे जो गांव के भी लोग आए थे यहाँ पे, उन्होंने देखा है जी कि बड़ा अच्छा उन्होंने ये फील किया। जी तो इन नेक्स्ट जैसे जैसे वक्त के साथ साथ इंशाल्लाह ताला मिंबर में आपको जो गुफ्तगू करते हैं, आपका जो लहजा होता है बताने का, जी एक एक लफ्ज़ जो होता है वो जहनों में ज़हनशी होता जाता है। जी, आपका मौला के बारे में कुछ करने का इरादा बना कि मैं भी कुछ मौला के लिए करूं? कोई स्पेशल चीज़ ज़हन में आई हो, कोई ख्याल आया हो? जी, बस यही दुआ है कि हम मौला के मुजाहिद। हाँ देखे ना, ये भी जज्बा है ना कि मैं भी मौला का मुजाहिद बन के दिखाऊं। मुजाहिद जो होते हैं जी मसलन हम अपने मुल्क की जो है मुजाहिदों की फ़ोर्स है, हम इनको देख लें। अगर एक सिपाही को सिलेक्ट करना हो, फ़ौजी किसी महल्ले से पकड़ के तो नहीं अपने यहाँ सिपाही सिलेक्ट करते, या किसी को लेफ्टिनेंट सेलेक्ट करना हो, वो भी यानी उन्होंने एक क्राइटेरिया बना रखा है, जिन्होंने एक तरीक़ाकार बना रखा है। इतनी छाती हो, इतना कद हो, इतनी उम्र हो, इससे ज़्यादा ना हो, इसके लिए वो एलिजिबल है। ऐसे ही है ना? जी जी। तो मुजाहिद इमाम का बनने के लिए भी तो कोई पैरामीटर होंगे ना, कोई असूल होंगे, क्या ख्याल है? जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं जी। इसमें मोहब्बत अहले बैत है। अच्छा, मोहब्बत कैसी? मसलन जैसे दोस्त को दोस्त से मोहब्बत होती है, इतनी मोहब्बत चाहिए मुजाहिद बनने के लिए, या ये है कि कम अज़ कम जैसी एक माँ बाप को औलाद से होती है ऐसी मोहब्बत चाहिए? कैसी मोहब्बत चाहिए? जी, ये मोहब्बत ऐसी होनी चाहिए कि इस मोहब्बत में हमारी जान माल औलाद कुर्बान। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। बड़ी खूबसूरत बात आपने की है। मैं जिस तरफ लाना चाह रहा था आपने थोड़ा आगे माशाल्लाह बात बड़ी अच्छी कर दी, यानी हमारी सब चीज़ कुर्बान। तो क्या जब मोहब्बत में कुर्बानी दी जाती है सिला तो नहीं मांगा जाता? नहीं जी, मोहब्बत में सिला नहीं। सही। इसका मतलब आज फैसला हो गया, अगर हमने इमाम का मुजाहिद बनना है तो हमने हर चीज़ की कुर्बानी दे के सिला नहीं मांगना। इंशाल्लाह ऐसा ही है ना? इंशाल्लाह। बहुत अच्छी बात शायद भाई आपने की है। तो ये जो हम मन्नतें मान रहे होते हैं, अपने मसले हल करवा रहे होते हैं, ये हमें नहीं करने चाहिए? सर उनका वसीले से दुआ नहीं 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 नहीं, फिर मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, बात बड़ी प्यारी कर रहे हैं आप। ये जो अगर हम चाह रहे हैं कि मोहब्बत ज़रूरी है और मोहब्बत का असूल है कि, मगर मतलब इनके साथ मोहब्बत का असूल ये है कि सब कुछ कुर्बान कर दी जाए, जी, और आपने इस बात को भी एडमिट किया कि सिला नहीं मांगना चाहिए, जी। तो फिर ये जो हम मजालिस करवा के, पुरसे करवा के, आज़ादारियाँ करके उनसे मांग रहे होते हैं हमारे ये भी मसले हल करो, ये भी मसले हल करो, ये मोहब्बत है या कहीं तिजारत तो नहीं है? सर ये इसको ज़रा आगे जी। सर वो खूब जानते हैं। वो तो शायद भाई हमारे बैठने को, हमारी सोचों को, हमारे कल के दिन के गुजरने को, हमारी ज़िंदगियों के गुजरने को वो सब खूब जानते हैं, जी जी। लेकिन उन्होंने जान के ही हमें बेजानों को जान डालने के लिए यहाँ बुलाया है। जी बिल्कुल। वो बहुत खूब जानते हैं, लेकिन उन्होंने हमें एक करम फरमा के मौका दिया है। यानी अगर इसको आप दूसरे लफ्ज़ों में आप कहें तो मैं आपकी खिदमत में ये गुजारिश करूँगा कि 10 मुहर्रम की रात सरकार ने शब अशूर मोहलत का एक बेबहा ख़जाना उम्मत को दिया था। जी बेबहा ख़जाना दे के फरमाया था जो इस ख़जाने को हासिल करना चाहे, मर तो तुम सब ने जाना है, रहना तो तुमने है ही नहीं, लेकिन मैं ख़जाना दे रहा हूँ मोहलत देकर, ले नहीं रहा, मांग नहीं रहा, दे रहा हूँ। हम मांगने वाले नहीं, हम देने वाले हैं। तो मैं बेबहा बड़ा एक वसी ख़जाना देकर कहना चाह रहा हूँ, क्या ख्याल है? आना है तो आ जाओ। जी, मौका था ना जी सर। बेआईने ही हर लम्हा उनकी तरफ से मौका ही है, आना है तो आ जाओ, आना है तो आ जाओ, मगर हाँ
اگر تم میری طرف آنا چاہو گے تو صرف یزید نہیں، یزیدیت کو بھی برا کہنا پڑے گا. بے شک. حق کے نظام کی طرف آنے کے لیے ہم نے کبھی یزید مرد آباد نہیں کہا، ہم نے یزیدیت مرد آباد کہا. یعنی ایک نظام کا نام ہے جو مختصر الفاظ میں جس کی تشریح کی جائے تو وہ باطل کا نظام ہے. تو اس کو ہمیں مرد آباد صرف زبان سے نہیں، کردار سے بھی کہنا پڑے گا. آپ کی گفتگو میں بڑا کمال تھا کہ ہمیں مجاہد بننا ہے، اور مجاہد بننے کے لیے محبت ہمیں کمال لانی ہے، اور محبت کمال لانے کے لیے ہمیں بے غرض ہونا ہے. یہ ضروری. مگر دیکھیں نا، میں نے آپ کی خدمت میں اشارتاً کہی ہے کہ جب دوست کی دوست سے محبت تو یہ محبت کرنی ہے، یا اولاد کے ساتھ والدین کی محبت ہو وہ محبت کرنی. تو آپ نے اس پہ غور نہیں فرمایا. دوست کی محبت غرضی ہوتی ہے. آج میں دوست کے ساتھ یہ محبت کر رہا ہوں، کل یہ دوست میرے ساتھ بھی یہ کرے گا. آج میں اچھا کھانا کھلا رہا ہوں، کل میرے ساتھ دوست یہ مجھے بھی کھانا کھلائے گا. مگر ماں باپ کی اولاد سے محبت بے غرضی ہے. دنیا سے لڑ جھگڑ کے اولاد کے لیے نوالا چھین کے آ رہا ہوتا ہے باپ، اپنے حصے کی بوٹی ماں اولاد کو کھلا رہی ہوتی ہے. یہ بے غرضی محبت ہے. اگر ماں اور باپ سے پوچھا جائے بھئی اتنا آپ اس میں محنت کر رہے ہو، کل کو یہ بڑا ہو کے آپ کے ساتھ کام بھی آئے گا، ہم اور آپ ماں باپ یہی کہیں گے کوئی بات نہیں، کام نہ آئے خیر سے رہے. جی. تو کیا آل محمد کے ساتھ محبت میں ہم نے یہ کہا ہے ہمیں کچھ دیں نہ دیں خیر سے رہے. جی. ہم ان سے کوئی طلب نہیں، اتنا ہی ان کا کرم کافی ہے. ان جیسوں نے ہم جیسوں کو اپنی محبت کے قابل بنایا. حضور یہ ہے مجاہد کی ایک مختصر سی تعریف. بہت شکریہ. آگے والے دوست کو دیجیے گا. السلام علیکم یا علی مدد جی. السلام. ندیم نام میرا ہے، پھولوں کی منڈی سے آیا ہوں. اچھا پھولوں کی منڈی. کن کے ساتھ آئے ہیں؟ کیلا اس کے شاہد بھائی کے ساتھ. اچھا شاہد بھائی کے. شاہد بھائی کیا لے کے کیا کہہ کے لے آئے ہیں آپ کو؟ جشن ہے اس کا، سرکار کا. سرکار کا جشن ہے. اچھا جشن کا کہیں. اچھا ادھر تو کوئی جشن کا ماحول ہے ہی نہیں. اچھا چلیں خیر، میں یہ بات نہیں کرتا. بات آپ سے یہ کرتا ہوں، ابھی میں نے تھوڑی سی گفتگو کی ہے شاہد بھائی سے، آپ نے غور فرمایا؟ ہاں جی ہاں جی. کیا کہیں گے؟ صرف ایک جملہ کہہ دیں تاکہ مائک ہم کسی اور دوست کو دیں. کیا کہیں گے؟ انشاءاللہ محبت کرتے ہیں اہل بیت سے. شاباش. محبت کرتے ہیں مگر وہ کر کے دکھائیں گے جیسی وہ چاہتے ہیں انشاءاللہ. انشاءاللہ. اور چھوٹی سی بات میں آپ کو اور بھی عرض کر دوں، محبت جب کمال پہ چلی جائے وہ ملاوٹ سے پاک ہوتی ہے. بے شک. اب جب ملاوٹ سے محبت پاک ہو جائے تو پھر یہ بڑے کریم ہیں، منا بنا دیتے ہیں، انشاءاللہ. کرم فرما دیتے ہیں. بہت شکریہ. کوئی سوال آپ کا؟ نہیں. آگے دیجیے گا مائک. جی السلام علیکم یا علی مدد جی. پیر مولا علی مدد. میرا نام سہیل عباس، گاؤں مڑ بنگواں. مڑ بنگواں سے شیخ پورہ سے سہیل عباس تشریف لائے. سہیل عباس کچھ کہنا چاہیں گے، کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ ایک سب سے پہلے آپ کا شکریہ جی تہ دل سے کہ آپ ہمیں اس راستے پہ چلا رہے ہیں جس راستے پہ ہمیں چلنے کی ضرورت ہے. جی. جس راستے سے بہت دور تھے اور جی. کافی دیر سے آپ کو فالو کرتے ہیں، اور الحمدللہ زندگی اتنی آسان ہے کہ پتہ چلتا ہے کہ اب آسانیاں ہیں. واہ. بہت مشکل سے زندگی گزار رہے تھے. جی. کیوں کہ شکر جو ہے وہ بڑھ رہا ہے. جی. پہلے بہت کم تھا، شکر بڑھا تو زندگی آسان ہو گئی. اور سوال ایک یہ کرنا تھا آپ سے کہ ہم نے تمام واقعات سنے، ذاکرین سے بھی، آپ سے ہی بڑے سنے، کہ جو بھی ملا ہے مولا کو اس نے جانے کے بعد پہچانا ہے یہ مولا تھے. کسی نے توسل کیا کہ سرکار میں ملنا چاہتا ہوں، مسئلہ ہے کچھ بھی ہے. جب سرکار سے مل کے چلے گئے کسی بھی حالت میں کسی بھی جگہ پہ، تو بعد میں اسے پتہ چلا کہ یہ تو مولا تھے. کیا کچھ ایسا ہم کچھ ایسا کر سکتے ہیں کہ جب مولا پاس ہوں تو ہمیں پتہ ہو کہ مولا ہے؟ اس دن آپ اپنے امام کو اپنے پاس محسوس کریں گے، پہچان بھی لیں گے جب آپ نے اپنی تنہائی بھی پاک رکھی. تو آپ نے ہر موڑ پہ اپنے امام کو اپنے پاس سمجھا تو انشاءاللہ ایک دن یہ پاس واقعی پاس ہو جائے گا انشاءاللہ. تو یہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے. انسان قول و فعل کا تھوڑا سا تضاد رکھتا ہے اپنی زندگیوں میں. بندے کا حیا تو ضرور کرتا ہے، بندہ اس کا بھی حیا اس معیار پہ نہیں کر رہا جیسا وہ حیا کروانا چاہ رہا ہے. ایک بات ہوگی. دوسری گزارش اسی پہرائے پہ بڑی خوبصورت بات آپ نے کی ہے. لوگ اپنے مسئلوں اور پریشانیوں کے لیے سرکار سے توسل کر رہے ہیں. جس دن آپ نے، میں نے، ہم سب نے سرکار سے توسل صرف اس لیے کیا آپ ہادی ہیں، میں غلط ہوں، میری ہدایت کیجیے، اس دن پھر بالمشافہ معاملہ ہو جائے گا. اور پھر اگر سرکار مل گئے تو بندہ کہیں کا رہتا نہیں ہے. انشاءاللہ یہی چاہتے ہیں پھر کہ ہم رہتا سوائے نہیں. مولا کے کہیں کے نہ رہے. پھر میں اس کو کہیں کا نہ رہنے کو اگر مختصر سے الفاظ میں ڈیفائن کروں تو بندہ ٹیسٹ لیس ہو جاتا ہے.
मज़े ख़त्म ज़िंदगी से। अच्छी बात है। और सरकार वैसे भी अपने अपनों से पर्दा तो होता नहीं है माशाअल्लाह, खुदा करे कि ये कैफियत आए, बड़ी अच्छी कैफियत है। जब मौला मिल जाए ना तो ताने फूल लगते हैं। गालियाँ गुलाब लगती हैं। हाँ, सरकार के मिलने के बाद फिर बंदे की ज़िंदगी वो नहीं रहती, रुख बदल जाता है, फिर तड़प पैदा हो जाती है, इश्क कमाल पे चला जाता है। इश्क इतना कमाल पे चला जाता है जैसे बंदे की इश्क हो ना, मैंने कमा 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 के कोठी बनानी है, उसकी हर वक्त निगाह कोठियों पे होती है। ऐसी बनानी है, नहीं नहीं ये अच्छी नहीं, ऐसी बन, नहीं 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 ये अच्छी नहीं, ऐसी बनानी। हर वक्त कहीं भी जाएगा कच्चे घर छोटे घर देखेगा नहीं, बड़ी बड़ी कोठियाँ देखेगा। बहनों, जो आज भी ड्राइंग रूम, डाइनिंग रूम, बेडरूम, ये रूम वो रूम, जो आज भी अली वाला होके इन रूमों के चक्कर में पड़ा है, वो ज़हन का बीमार है। हाँ, बनवा रूम मगर अपने लिए नहीं, मौला के लिए बनवा रूम, मौला के मुंतजरीन के लिए, नासरीन के लिए, कनीज़ अपने लिए नहीं, ये तो तेरा है ही नहीं। ज़हन के बीमार हैं जो कंपटीशन में लगे हैं, जिसकी ख्वाहिश हो इतनी ज़बरदस्त चीज़ बनाएगा, दुनिया देखे कि क्या घर था। ये ज़हन की बीमारी है, ये बीमार ज़हन है जो इस सोच के साथ घर बनवा रहे हैं। वाह वाह करें, बल्ले बल्ले करें, मुतासिर हो जाए। वो इन दुनिया ने क्या मुतासिर होना है, आज आपसे मुतासिर होंगे, कल आपके गिले करेंगे। इस दुनिया ने क्या मुतासिर होना है, बनवा ताकि वो घर तेरा बनाना भी इबादत कमाल में शुमार हो, मेरे मौला के लिए, मेरे मौला के इंतज़ार के लिए, मेरे मौला के नासरीन के लिए, मेरे मौला की कनीज़ों के लिए, मेरे मौला के ज़िक्र फ़िक्र के लिए। ये हाल मैंने अपने घर में बनवाया अपनी इमाम के लिए, ताकि कल को ऑडिट होना है, वो बड़ा मुश्किल है। ऑडिट में वली भी कांपते हैं, वली भी डरते हैं, कांपते हैं, कहीं ये ना हो हमसे सवाल और हम जवाब ना दे सके। ऑडिट हो बड़ा मुश्किल होता है, बड़े बड़ों की हालत ख़राब हो जाती है। तो क्या बेहतरीन आपको मासूमीन के करम से इंतज़ार की खूबसूरत तौफीक अता हुई। इंतज़ार में सारे काम करते जाओ, कमाओ भी इंतज़ार में, खाओ भी इंतज़ार में, बच्चे भी इंतज़ार में पालो, घर भी इंतज़ार में बनाओ। इंतज़ार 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 इंतज़ार, मगर याद रखना इंतज़ार बका का करना, ताकि तुम्हारा नाम भी बका में आ जाए। क्योंकि खुदा ने कुरान में यही कहा है, बक़ियतुल्लाह खैरुल लकुम मिन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम मुमिन हो तुम्हारे लिए अल्लाह का बक़िया खैर है। बहुत शुक्रिया, मेहरबानी माइक आगे ट्रांसफ़र कीजिएगा। वो आपके साथ वो पीछे तशरीफ़ फरमा है, मेरा ख्याल है राय विंड से आए हुए हैं जी, माशाल्लाह। बड़ी साहब, आपका और मेरा कब का ताल्लुक़ है? ये 20-21 से है, 2020-2021 का जी। कम से कम 4 से 5 साल तो हो गए जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह इमाम ज़माना का तारुफ आपसे ही हमें हुआ है जी। पहले तो किसी से नहीं इतना, मतलब कि वो मजलिस में जाते हैं, शुरू से जाते रहे जी, लेकिन जो आपसे सीखा है वो किसी से नहीं सीखा जी। और अब तो इंशाल्लाह ये आपके दुआओं से नशिस्तवार हमने भी हफ्ते में एक प्रोग्राम रखा हुआ है अपने पास। अच्छा, माशाल्लाह, वाह तो वाह। इसी सिलसिले में आपके पास हैं, दुआएं लेने आ गए। अच्छा, बिस्मिल्लाह। दुआएं करें वैसे। बड़े से कब मैसेज कर रहे थे हमने आना है, हमने आना है। कभी मैं बिजी होता हूँ, कभी आप कहीं मसरूफ़ होते हैं। कोई सवाल करना चाहेंगे, कुछ पूछना चाहेंगे? सैयद आप कुछ कहना चाहेंगे? अच्छा, चलें, बहुत शुक्रिया जी। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम शाह जी, क्या हाल चाल है? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र। सर मोहम्मद बिशारत अली सब्ज़ादार बी ब्लॉक से आया हूँ। अच्छा। तो अभी आज इधर फर्स्ट टाइम आना हूँ। अच्छा। और माशाल्लाह बहुत अच्छे अरसे से आपको सुन रहे हैं। बाकी इंशाल्लाह कैसे पहुँचे इधर, कैसे पता चला इधर महफिल है? मैं यूट्यूब से वो देखा था आपका ऐड फेसबुक अच्छा, से, तो अच्छा। उधर से देख के तो हम इधर आए। अच्छा अच्छा अच्छा, इश्तिहार देख के आया। जी जी। अच्छा अच्छा अच्छा। बाकी इंशाल्लाह दुआ में याद रखिए। बिशारत भाई सोशल मीडिया पे देख रहे हैं? हाँ जी, सोशल मीडिया पे देखते हैं। बिशारत भाई, मैं वही सवाल जो इनसे कर रहा था आपसे भी करना चाहूँगा। आपने कितनी स्पीचेस देखी और क्या उसमें आपने नतीजा निकाला है? मैं सर अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास पूरे पाकिस्तान से और पूरे वर्ल्ड से लोगों को मैं देखता हूँ, जो बड़े बड़े लोग हैं उन सबको देख रहा होता हूँ जी। मगर उनमें और आप में एक चीज़ डिफरेंस मुझे ये लगा है कि विदाउट पेमेंट, विदाउट मनी, कोई ऐसा इंसान है जो वर्ल्ड में जो कि इस तरफ चल रहा है। और आई रियली अप्रिशिएट फॉर योर कि आप में ये चीज़ मुझे नज़र आई है। बाकी और जितने भी लोग हैं उनमें मुझे ये किसी पूरे वर्ल्ड में किसी में ये चीज़ नज़र नहीं आई, और मैं इसको बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ। और आप भी बस हमें दुआ में याद रखिएगा। अच्छा लगा कि मैं पैसे नहीं लेता। जी जी।
अच्छा, वैसे बहसियत इंसान दीन का मामला जहाँ आए, नौकरी कारोबार में तो अच्छा लगता है ना, पैसे लेना देना, ऐसे ही ऐसे कैसे ये अक्सर मोमिनीन, अक्सर मुसलमानों से, अक्सर मोहब्बत करने वालों से यही चीज़ सुनने को मिली है कि आप पैसे नहीं लेते, यानी क्या मतलब है, दीन नहीं बेचना चाहिए? बिल्कुल सर, ये जो हम जिस लाइन पे चले हुए हैं वो सारी गलत हैं। एक मिसाल दे रहा हूँ कि अगर हमने को मजलिस करवानी है तो कम से कम 10 लाख को 20 लाख को 30 लाख भी ले रहे हैं, तो वो ले के तो वो बेच रहे हैं, वो अपने आप को बेच रहे हैं। और असल में ईमान का तकाजा यही है कि आप बगैर पैसे के ये इस राह में चलें। अच्छा जी जी। अच्छा, इतनी प्यारी बातें की आपने, पूरे वर्ल्ड को आप सुनते हैं। जी जी। कोई और मुफीद मशवरा देना चाहेंगे हमें? नहीं, बस आप दुआओं में याद रखिएगा, और हमारी भी ये नीयत है कि हम भी 372 में शामिल हों, उन मुजाहिदीन में इमाम के हमारा भी नाम आ जाए बस। 372? जी जी। बड़ी बात है, बड़ा जिगर है आपका, अपने इतने बढ़ा दिए हैं। जी जी, इंशाल्लाह। शिया तो 313 पे खड़े हैं। जी जी, 313 में 313 में नहीं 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 नहीं, कायम रहे। जी ठीक है। हाँ हाँ, ये कहीं फिगर चला जाएगा, ठीक है, ये हमारी सोचों से भी बुलंद हो जाएगा अगर हमें इस दौर में भेजे जाने का मकसद समझ आ गया। बिल्कुल ऐसे। मैं अलम अब्बास के शाय में बैठ के पूरी कौम शिया को एक मैसेज दे रहा हूँ। जी जी, करोड़ों में हैं, बिल्कुल ऐसे ही। अगर सिर्फ और सिर्फ इमाम के कर्म से अपना दुनिया में आने का मकसद समझ जाएं, इस दौर में भेजे जाने का मकसद समझ जाएं, मुझे और आपको कहा जाए कि जाओ सिफ़ीन में जाके साथ दो हुज्जत का, हम कहेंगे हम उस दौर में थे नहीं। जी जाओ 61 हिजरी करबला जाके हुसैन का साथ दो, हल में नासिर यंसरना की सदा पुकार रहे बैठा हुआ सरदार, साथ दो। यहाँ पर मैं कहेंगे हम थे ही नहीं। फिर इसका मतलब है जिस दौर में थे, जी जी, उस दौर के भी तो कोई तकाजे हैं ना। ऐसे ही। मेरा इमाम बड़ा करीम है, मेरा और आपका मुश्तरका इमाम बड़ा करीम है, और खुदा की कसम हमारा खैर खा है। इंशाल्लाह। हम समझ नहीं रहे, उसकी खैर खाई को समझ नहीं रहे। हम अगर कोई गुनाह करके किसी के सामने आश्कार हो जाएंगे, वो बंदा सारी जिंदगी हमें निगाहों से गिरा देगा। ऐनुल्लाह हमारे गुनाह देखकर गिरने नहीं दे रहा, बेशक। फिर बुला लेते जिक्र में, फिर बुला लेते जिक्र में, फिर बुला लेते जिक्र में। शायद समझ जाए, शायद समझ जाए। कब तक? आखिर एक दिन तो आना है जब ऐलान होने, हजरात एक जरूरी ऐलान सुनो, फलाना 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 दुनिया से चला गया, उठाओ मैयत, कलमा शहादत, बंदा फारेगा। इतना मौका था जितना उन्होंने दिया, जी। आगे फिर इससे ज्यादा तो नहीं होता ना। बार बार मौका दिया, आ जा आ जा आ जा, समझ जा, जिनको तू अपना अपना कहता है ये तेरे अपने नहीं, ये सिर्फ सांसों की डोरी तक के अपने हैं। बेशक। ये सारे आर्जी रिश्ते हैं। पहचान हमारी करीमी को, हम कितने मेहरबान है थे, तुझे कितनी जगहों पे हमने बचाया, बेशक। कितने मौके ऐसे थे तो गर्क हो जाता, हमने तुझे कहाँ कहाँ से बचाया। जरा गौर तो कर, फलां वाक़या याद कर ले, एक ही वाक़या याद कर ले, जब तेरे साथ ये बन गया था और तू बेयारो मददगार परेशान था, पता नहीं क्या बनेगा, तो ये याद है हमने कोई नौकर भेज के तेरा मसला हल करवाया था। माशाल्लाह। हमारे एहसान तो याद कर, हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान। बहुत शुक्रिया जी, जी। बिशारत साहब, माशाल्लाह आप वैसे ही बिशारत हैं, खुशखबरी हैं, तो अच्छा लगा, आते जाते रहा करें जी इंशाल्लाह। जी, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, या अली मदद दीजिएगा, दीजिएगा मैं, या अली मदद क़िबला, या अली मदद, मौला अली मदद। बिस्मिल्लाह क़िबला। बड़ी शफकत फरमाई आपने, वज़ीराबाद से तशरीफ़ लेके आए हैं, जी जी, बहुत शुक्रिया। सैयद माशाल्लाह आपका क्लिप तो वायरल हो गया, वो पता नहीं कितने हज़ारों में चला गया, आप वाली बात कि 46 साल से आप मजलिस करवा रहे थे, लेकिन आज आपका मकसद पूरा हुआ। यानी आपने एक बहुत बड़ा जुमला कहा, जिक्र तो चल रहा था, फिक्र आज गई है। जी ऐसे ही। दूसरा मतलब यही Yes, था, भी ऐसे ही, फरमाना ऐसे चाह रहे ही थे, मकसदियत आज पहुंची है। Yes, yes. और मुझे अच्छा लगा कि आप उन बानियों में से, चंद उन बानियों में से जिन्होंने बैठ के मजलिस सुनी है, वरना बानी बैठते नहीं है, टाइम नहीं होता, बिजी होते हैं, आने वाले जाने वाले, उनमें बड़ी शफकत फरमाई। सैयद 2-3 जुमले हम सब आपसे और भी सुनना चाहेंगे। पहला तो ये बताइए, माशाल्लाह माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत आपकी अकीदत थी, बड़ा बेहतरीन इत्माम था। आपने जब फ़ोन कॉल पे पहली बार यहाँ आए, मुलाकात ना हो सकी, फ़ोन कॉल पे आपने 2-4 ऐसे जुमले कहे, हमने भी प्लान बना लिया कि हम आपके पास आएंगे। तो सैयद क्या कहेंगे कि लोगों ने आपको बातें नहीं की कि यार आपने हम पढ़ने वालों को या हमारे पढ़ने वालों की तौहीन कर दी एक फ्री वाले को पढ़ा के? क़िबला मेरे साथ ही गांव है एक हद्दों के, तो उनकी कॉल आई मुझे, अच्छा, कि शाह जी आज बहुत मज़ा आया ज़िंदगी में, यानी जो है ना वो
بہت کم اس طرح کی جو تقریر ہے میں نے سنی ہے. بانی ہیں پچھلے گاؤں کے, تو انہوں نے بولا کہ واقعی قبلہ نے جو بات کی ہے کہ کم پڑھا لو لیکن جو لفافے تقسیم کرنے ہیں کم کر کے تھوڑے, تو جو کوئی ضرورت مند ہے ان کی مدد کر لی جائے تو اس میں زیادہ بہتری ہے. واہ. اور میں تو سر اپنی اصلاح کے لیے جو آتا رہوں گا. چلیں سید, بس ایک مختصر سا سوال, مختصر سا یہ عرض کرنا چاہوں گا آپ کی خدمت میں, کیا اب زندگی میں آپ نے پلاننگ کی ہے, اب امام کے لیے کرنا کیا ہے؟ سر اپنی اصلاح کے لیے آیا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ اب ادھر ہی جاب کرتا ہوں. میں نے گزارش کی تھی, جی جی تو انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اپنی آ کے تو کم از کم اس قابل ہو جائیں کہ مولا کے غلاموں میں شمار جو ہے نا وہ. ماشاءاللہ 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 سید. بہت, کوئی سوال آپ کا؟ جی بس بہت شکریہ. نیکسٹ دیجیے گا. قبلہ السلام علیکم. پہلے تو علیکم السلام. علیکم السلام. گیپ زیادہ نہیں ہو گیا؟ بس کچھ مصروفیات کی وجہ سے جو ہے وہ انشاءاللہ یہ گیپ اب کم ہو جائے گا. بسم اللہ. پہلے تو میں آپ کی اس کاوش کو بڑا سراہوں گا کہ جو آپ نے معرفت امام زمان علیہ السلام کے حوالے سے جو ہے وہ یہ جو نظام چلایا, مولا آپ کی توفیقات میں اور آپ کی صحت اور تندرستی میں جو ہے اضافہ فرمائے. شکریہ. اور دوستوں کی بھی لاتا ہوں, وضو کرتا ہوں. اور یہ ہمارا جو درس کا ہے, یہ جو بیسیکلی ہمارا جو کربلا ہے, امام معصومین علیہ السلام کی زندگی, بیسیکلی ہمارے درس کا ہے, ٹھیک ہے, جس کو ہم نے ایک علم کے انسٹیٹیوشن سے فائنینشیل انسٹیٹیوشن بنا دیا تھا پچھلے دور میں. کچھ معاملات اللہ ان کو بھی ہدایت دے. جی, تو بس میں آپ کو سراہوں گا اسی مد میں, اور انشاءاللہ کنٹینیو بھی رہیں گے آپ کے ساتھ, ٹائم بھی رہیں گے. کوئی سوال آپ کا ہو تو؟ سوال بس یہی ہے کہ بس جس طرح آپ نے کہا کہ محبت جو ہے جن سے کی جائے تو ان کے سامنے پیش بھی ایسا ہونا چاہیے کہ خوش اخلاق ہو کے, خوش لباس ہو کے, خوش کردار ہو کے ہم کو بانا چاہے, تو انشاءاللہ وہ معرفت بھی ہمیں ضرور ملے گی انشاءاللہ مولا. میں تو بس یہی جملوں میں میں اس کو دعا کروں. میرے بڑے بھائی بھی ہیں مرکز رحمان صاحب, اور یہ سید صاحب بھی ہیں, یہ مہدی صاحب, فیملی سے ان کو بھی لے کر آیا ہوں میں آج. میں کہ جی آج آپ کلاس میں یہ خود ہی کریں گے, اپنا تعارف یہ خود ہی کروائیں گے. السلام علیکم حضور. جی وعلیکم السلام. جی, کیا اس میں گرامی ہے؟ میرا نام ہے سید مہدی رضا زیدی. اچھا ماشاءاللہ. تو آج فرسٹ ٹائم جو ہے نا آپ کی محفل میں آ رہا ہوں. تو مرید مہدی صاحب جو ہیں یہ میرے کولیگ بھی ہیں, میرے ساتھ آفس میں بھی ہیں. جی, تو آج بس اچانک پروگرام بنا تو کہہ رہے ہیں چلیں. میں نے کہا کہاں؟ کہتے ہیں بس امام کا ذکر ہے. میں نے کہا چلیں. اچھا اچھا اچھا. کیسا لگا یہاں آ کے؟ بہت اچھا لگا, بہت اچھا لگا. اس پورا میں ایکچولی اس کو اس طرح نہیں دیکھ پا رہا تھا جس طرح انہوں نے مجھے کہا, لیکن جب میں ادھر آیا ہوں تو بڑا انسپائر ہوا ہوں. تو دروازہ کراس کیا, پیچھے گھر یاد تو نہیں ہے جب سے یہاں بیٹھے ہیں؟ پیچھے فیملی بچے گھر یاد تو نہیں انشاءاللہ. سید کوئی سوال آپ کا بس ریگارڈنگ امام زمان علیہ السلام تو اسلام؟ آج کل جو آپ جس طرح بات کر رہے تھے سارے کہ جی امام کے ہم منتظرین تو بننا چاہ رہے ہیں, لیکن کیا ہم اس کے معیار پر پورا بھی اتر رہے ہیں کہ نہیں اتر رہے؟ ٹھیک ہے. آج کل ہر کسی کے ذہن میں یہ سوال ضرور آتا ہے کہ آپ متقی ہوں, تقوی اختیار کریں, لیکن متقی ہونے کے چیلنجز بہت زیادہ ہیں. جی, اس کے لیے بہت زیادہ آپ کو محنت کی بھی ضرورت ہے, اور دنیا داری سے بھی تھوڑا ہٹ کے آپ کو اس پہ محنت کرنی پڑے گی. تو اس کے لیے چیلنجنگ یہ اس وقت معصومین نے فرمائی, خصوصاً امام المتقین نے فرمائی, ان میں یہی ہے کہ تمہارے اعمال اتنے کمال ہوں کہ اسے کسی شیشے کے باکس میں رکھ کے پوری دنیا پھرایا جائے اور آپ کو گھبراہٹ ہی نہ ہو. جی ماشاءاللہ, گھبراہٹ تک نہ ہو. کوئی دیکھنا چاہے بسم اللہ دیکھ لے, میرے عمل ہیں یہ صاف شفاف ہیں, کیونکہ میں ہوں جو امام المتقین کا متقی ہوں. کوئی بھی دے, اینی ون کین واچ اینی ٹائم اینی ویئر, انشاءاللہ صاف و شفاف نظر آئیں گے. تو اس کے لیے شاہ صاحب ضروری نہیں کہ ہم دنیا داری کو ہم نے ساتھ لے کے چلنا ہے. ٹھیک ہے شاہ صاحب, جنگل میں جا کے اللہ اللہ کرنا یا حق کی طرف متوجہ ہونا یہ کمال نہیں ہے. سلام اس پر جس نے بادشاہی میں فقیری کی.
इसी मुआशरे में रह के, इसी सोसाइटी में रह के, इसी एनवायरनमेंट में रह के। मसलन आपको टास्क मिला है, यकीनन आप समझ रहे हो कि मेरी एफर्ट थी कि मेरी जॉब लग गई और मैं ऑफिसर बन गया। हमारी और आपकी कोई एफर्ट नहीं, किसी ने रिस्क का जरिया यहाँ लगवाया था। ठीक है। कौन था? जिसके हाथ में नब्ज़ हयात कायनात है, यकीनन जो उसका नुमाइंदा है, जो उसका मज़हर है, उसने हमें यहाँ भेज के वो हमें आजमाना चाह रहा है। बताओ, ऐसे माहौल में जहाँ हर तरफ पहरा ही पहरा है निजासत का, रिजासत का, क्या इन्नमा युरीदुल्लाह के मिसदाक के काबिल बन सकते हो? हमेशा सब नहीं इसी एनवायरनमेंट में रहने, हमने अलहदा सेपरेट अपने 1.5 इंच की मस्जिद नहीं बनानी, इसी में रह के हमने साबित करना है आपका हमें यहाँ भेजना हक था। सही सही। तो बस इतनी से कम है और तो कोई मुश्किल नहीं है। बाकी आपने खूबसूरत गुफ्तगू की, आपने हमें बेहतरीन सजेस्ट किया, बेहतरीन मशवरा भी दिया, और इंशाअल्लाह हम आपके मशवरे पे गौर करेंगे और मौला हमें तौफीक देंगे कि हम इस मयार पे पूरा उतर सकें। बहुत शुक्रिया। और दीजिएगा जी, माइक दीजिएगा जी। अस्सलाम वालेकुम हजूर, बैठे रहें, तशरीफ़ रखिए। संडे था और मौका मिला तो मेहदी भाई कहते हैं आज शाह साहब की ज़ियारत भी करते हैं, और जो उन्होंने सिलसिला शुरू किया है मारफत इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के हवाले से, वहाँ गुफ्तगू भी होती है, तो आप एक दफ़ा हमारे साथ चलें। मैंने कहा ज़रूर इंशाअल्लाह। तो असल में ये है कि आज लिखा हुआ था कि हमने आपकी ज़ियारत करनी है और मौला के इस जो प्रोग्राम आप करते हैं मुनक़िद, इसमें भी हमने शिरकत करनी थी। अच्छा, बार बार एक जो सवाल बहुत ज़्यादा यहाँ पे रिपीट हुआ है, मैं उस बारे में अगर आपकी इजाज़त हो तो एक सवाल का थोड़ा सा जी बोलना चाह रहा हूँ। पूछिए कि मेंबर का किरदार, चूँकि हम भी और आप आज से कोई 2-3 दहाइयाँ पहले छोड़ दे जो मेंबर था और जो उलमा हमारे पास थे जो कि नापैद हैं, तकरीबन बहुत कम है। मैं शाह साहब भी पीछे जो वज़ीराबाद से तशरीफ़ लाइन की बात की भी तायद करता हूँ। तो लेकिन एक चीज़ है कि जो तकाज़ा बशरियत है वो अपनी जगह मौजूद है। अगर कोई ज़ाकिर है या कोई मौलवी है या कोई भी ज़िक्र करने वाला शख्स है, उसके साथ भी पेट लगा, उसके भी बच्चे हैं, उसके भी साथ ज़रूरियाती ज़िंदगी हैं, जो उसका तकाज़ा ज़रूरियात का वो उसका पूरा हमें करना चाहिए। तय वाली बात मैं नहीं करता कि कोई कहता है कि अगर उसकी ज़रूरत 10-20 हज़ार की है तो वो लाख रुपए मांग ले, लेकिन हम कहते हैं फिर फ़ी सबीलिल्लाह पड़े, क्योंकि हम भी कुछ लोग ज़्यादतियाँ करते हैं इसमें कि जो डिमांड नहीं करते हम उनको कुछ देते नहीं हैं। ये मैंने 4-5 जगहों पे खुद भी देखा होगा इस तरह के मसाइल। ठीक है। तो दूसरी बात यह है कि जो सबसे बड़ी चीज़ है मारिफत इमाम ज़मान, वो है आपका खुलूस। अच्छा, अब दूसरे सवाल की तरफ जाएंगे। पहला सवाल आपका मैं थोड़ा सा करता जाऊँ। जी जी। कुरान की रोशनी में जी जी, अगर बगौर मुताला आप कुरान का फ़िक्र समझ के करेंगे, आपको एक बात अल्लाह की तरफ से हबीब की ज़बान तक के ज़रिए आप तक पहुँचेगी, वो ये होगी, अल्लाह की आयतों को सस्ते दामों ना बेचो। जी जी, पहली बात ठीक हो गया। दूसरी बात, सैयदज़ादा दीन मांगता है कुर्बानियाँ। सॉरी टू से इंतहाई मुख्तसर अर्ज करूं, दीन मांगते हैं कुर्बानियाँ। मुझे कोई एक हुसैनी दिखाओ जिसने करबला में हुसैन भी अपनी जान को निछावर करते हुए कहा हो, और कुछ नहीं, थोड़ा सा हदिया तो दे देना। जी जी, बिल्कुल। दीन मांगते हैं भाई कुर्बानियाँ, यहाँ देनी पड़ती हैं कुर्बानियाँ। दीन बेचने का हुक्म कहीं भी नहीं है। किसने कहा है कि तुम आके ये यहाँ कुर्बानियाँ दो, मेहनत करो, फैलाओ। आले मोहम्मद ने भी दीन फैला के कहा, खुदा हमें भी कोई ज़्यादा राह तो दे देता। हजूर यहाँ इजाज़त नहीं है। हजूर हम 61 हिजरी वाली कुर्बानियाँ बताने मिंबर पे आते हैं। अगर हम खुद कुर्बानियाँ ना दे सकें तो बताने वाला फिर मुनाफिक होता है। जी जी, हम बताने आते हैं हुर ने कैसी कुर्बानी दी, हबीब अपने मज़ाहिर ने कैसी कुर्बानी दी। अगर हम खुद जनाब फिज़ा ने कैसी कुर्बानी दी, हम खुद कुर्बानी ना दे सके, और क्या ख्याल है जिनकी खातिर हम निकलते हैं वो हमें भूखा छोड़ेंगे? वो तो कहते तो घबराना हम रखते किसी का नहीं है। बिल्कुल भाई साहब, यकीन ख़त्म हो गए हैं। खुदा की कसम, दीन बिकने वाली चीज़ का नाम नहीं, दीन कुर्बानियाँ देने का नाम है। बिल्कुल ऐसे ही। ठीक हो गया। मैं तो इस बात को, मैं आपकी बात की तायद करता हूँ, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो बेचने का काम है उसको तो मैं बिल्कुल नहीं कह रहा बेचना चाहिए, यानी कि उसको कमर्शलाइज जो है ना वो नहीं करना चाहिए। दीन का कोई फेल भी कमर्शलाइज नहीं होना चाहिए, चाहे वो मजलिस है, चाहे नमाज है, चाहे रोज़ा है, चाहे कोई महफिल है, कोई भी नहीं होनी। लेकिन जो उनकी ज़रूरियात ज़िंदगी है उसका बंदोबस्त होना चाहिए, चाहे वो अपने से करे, चाहे वो कोई साहिब हैसियत कर दे, लेकिन होना चाहिए और अंडर कवर होना चाहिए। जहाँ तक ज़रूरियात का ताल्लुक़ है, इंसान हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले।
مجھے آج کی مقدس محفل کی قسم، مومن کی خواہش مولا ہے، بے شک مومن کی خواہش اور کچھ نہیں، صرف مولا ہے۔ مولا کے مقام پہ بیٹھ کر کہہ رہے ہیں وعدہ کر کے ایسے نبھا کے جائیں گے۔ آؤ میں قرآن کی آیتوں کے انبار لگانے لگا ہوں ترجمے کی صورت میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے میں وعدے کی اہمیت پہ اللہ اپنے محبوب کی زبان سے کہہ کیا رہا ہے وہ سنبھالو۔ سورہ انعام میں خداوند عالم اپنے محبوب کی زبان سے کہتا ہے شاہ جی کہ خدا کے عہد و پیمان کو پورا کرو، خدا کے عہد و پیمان کو پورا کرو، خدا کے عہد و پیمان کو پورا کرو، یہ باتیں جن کا خدا نے تمہیں حکم دیا تھا۔ کوئی عہد تو ہے نا، ابھی بھی نہیں سمجھے؟ چلو اگلی آیت لے لیتے ہیں۔ حضور سورہ احزاب میں پروردگار پھر اپنے حبیب کی زبان سے مخلوق سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں اور انہوں نے اس سے قبل اللہ سے عہد کیا تھا کہ وہ پیٹھ نہیں پھیریں گے، پیٹھ نہیں پھیریں گے۔ اللہ سے کیے گئے عہد میں باز پرس تو ہوگی۔ اگر خالی ہاتھ جانے تو پھر آؤ خدا کو کہو، پھر باز پرس کس بات کی ہے، پوچھ گچھ کس بات کی ہے؟ نہیں، وہ کہتے ہیں باز پرس تو ہوگی۔ یہاں تھوڑا غور بھی فرماتے جاؤ، وعدہ ہے کیا؟ تین چیزیں بڑی ضروری ہیں اس موڑ پہ اگلی آیات کو بیان کرنے سے پہلے یہ وعدہ کرنے والا کون، کروانے والا کون، وعدہ تھا کیا؟ اگلی آیات بڑی کمال ہیں تاکہ بات آپ کے ذہن میں ہوئے۔ وعدہ کرنے والا کون، کروانے والا کون، وعدہ تھا کیا؟ چلو میں اگلی آیات بیان کرنے سے پہلے بڑی پیاری بات سرکار کا صدقہ میں آپ کی جوڑی میں ڈالنے لگا ہوں۔ میں پورے قرآن کے وعدوں کے نچوڑ کو ایک لمحے میں جوڑی میں ڈال رہا ہوں۔ بات اگلی سننے سے پہلے بات ذہن نشین کرنا، ایک وعدہ اس نے بندوں سے لیا، ایک وعدہ بندوں نے اس سے لیا۔ ایک وعدہ اس نے لیا بندوں سے، تم یہ کرو گے، ایک وعدہ اس نے دیا میں یہ کروں گا۔ بہت شکریہ، بس اب ذہن نشین آ گئی، اب کمال لوگے، لطف لوگے۔ اگلے پھر سورہ نحل، قرآن کھولا، سورہ نحل سے پوچھا، سورہ نحل تو بتا، سورہ نحل نے کہا کہ اللہ سے اور اللہ کے عہد کو پورا کرو۔ حکم دے رہے خدا، اللہ کے عہد کو، وعدے کو پورا کرو۔ پھر سورہ رعد کھولی، کیا اور وہ اللہ کے ساتھ اپنے عہد کو پورا کرتے ہیں، اسے مضبوط باندھنے کے بعد توڑتے نہیں۔ وعدہ توڑنے کا حکم نہیں۔ اچھا پھر میں نے کہا احسان فرما قرآن کوئی اور خوبصورت سی آیت، میں ایک ایک آیت پہ تشریح کروں گا، بات مجھے بڑی طویل چلی جانی ہے، کافی گفتگو ہو گئی ہے اور یقیناً اس گفتگو میں بھی وعدے کی خوشبو تھی اگر آپ نے غور فرمائی ہو۔ پھر میں نے قرآن سے کہا سورہ معارج میں، بلکہ پہلے سورہ بقرہ پڑھ دیتا ہوں، سورہ بقرہ میں خداوند عالم نے بڑا خوبصورت احسان فرمایا۔ پروردگار کہتے ہیں اور جب وہ عہد کر لیں تو اسے پورا کریں۔ ایسے دنیاوی وعدے بھی ہیں، کسی سے کر لو تو پورا کرنا، لیکن یہ الہی اور مخلوق کے وعدے کی بات کر رہا ہوں۔ یہاں وعدے کا معیار کچھ اور ہے، خدا اور بندوں کے وعدے کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ خدا خود اس حوالے سے بات کر رہے۔ پھر سورہ معارج میں اور جو اپنی امانتوں کی حفاظت کرنے والے اور اپنے عہد کا پاس کرنے والے ہیں، یعنی اپریسیشن میں خدا کہہ رہے ہیں، تعریف میں کہہ رہے ہیں، جو امانتوں کی حفاظت کرتے ہیں اور وعدے کا پاس رکھتے ہیں، یعنی اشارہ یہ تھا کہ ان کی کیا ہی بات ہے۔ پھر سورہ احزاب، بڑی قیمتی اور کمال بات میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ سورہ احزاب میں بس دو چار آیتیں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں۔ پروردگار عالم یہاں من المؤمنین رجال، اس حوالے سے خدا گفتگو کر رہے، کیا کہہ رہے؟ ایمان لانے والوں میں ایسے لوگ موجود ہیں جنہوں نے اللہ سے کیے گئے عہد کو پورا کر کے دکھایا۔ صاحبان ایمان میں من المومنین، مومنین میں سے ایسے رجال، رجال مرد، ایسے مہربانی کیجئے گا فیمیل کو سائیڈ پہ نہ رکھیے گا،
میں بس مختصر سی ایک بات اور ڈاکٹر صاحب سارے مجمع کو کر کے جا رہا ہوں، سنبھالیے گا، قیمتی بات ہے، جو وعدہ پورا کرے وہ عورت بھی ہو وہ مرد ہوتا ہے. بے شاباش شاباش، بے مہربانی مہربانی. حیدری جو وعدہ پورا کرے، جو وعدہ کیے تو اس نے پورا کرے، وہ عورت بھی ہو تو مرد ہوتا ہے. اور سید جو وعدہ کرے اور پورا نہ کرے وہ مرد بھی عورت ہوتا ہے. حیدری بڑی خوبصورت بات فرما رہے ہیں، بڑی پیاری بات فرما رہے ہیں. اور ایمان لانے والوں میں ایسے لوگ بھی ہیں موجود ہیں جنہوں نے اللہ سے کیے گئے عہد کو سچا کر کے دکھایا، پورا کر کے دکھایا. بات ایک واضح ہو گئی، وعدہ کر کے آئے تھے. میں نے پہلے آپ سے وعدہ لیا کہ اگر آپ آئندہ کوئی کہے تو اس کو کہو کہ بھئی ہم خالی ہاتھ نہیں آئے تھے. تو پھر میں اگلی بات کرتا ہوں، آپ سب نے مہربانی فرمائی، آپ سب نے تائید فرمائی، لہٰذا بات آگے کمال ہے. اور ایمان لانے والوں میں، صاحبان ایمان میں ایسے لوگ بھی ہیں، ایسے لوگ جنہوں نے اللہ سے کیے گئے وعدے کو پورا کر کے دکھایا. اگلی بات اس سے کمال ہے، ان میں سے کوئی وعدے کو پورا کر چکا اور کوئی پورا کرنے کے انتظار میں ہے. بہت پیاری آیت ہے، بہت خوبصورت آیت ہے. مہربانی حضور. مومنین میں کچھ مرد ایسے ہیں جنہوں نے اللہ سے کیے گئے وعدے کو سچا کر کے دکھایا، پورا کر کے دکھایا. اور فرمایا ان میں سے ایسے ہیں جو پورا کر چکے ہیں اور کچھ پورا کرنے کے منتظر ہیں. کوئی تو اچھا، یہ جو منتظر ہیں پھر معاملہ اگر اچھا چلو اس آیت کو میں آخر میں کھولتا ہوں اور پھر میں انشاءاللہ بات کرنا چھوڑ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. یہ ذہن میں رکھیے گا، مجھے بھی یاد کرے گا اگر میں عمران نہیں بول جاؤں تو. کچھ ایسے ہیں جو پورا کر چکے اس عہد کو، اس وعدے کو، کچھ ایسے ہیں جو منتظر ہیں. اور جو منتظر ہیں اتنا بڑا قرآن نے ان کی تعریف میں مدح میں جملہ کہا نا، میں کہتا ہوں اخیر ہے. کیا کہتے ہیں پروردگار اپنے حبیب کی زبان سے؟ خدا کہتے ہیں اور انہوں نے وعدہ نبھانے کے معاملے میں جس انتظار میں اپنے رویوں میں کوئی تبدیلی نہیں کی، ڈٹ کے کھڑے ہیں. آئے دیر ہو گئی تھوڑی سی پر شکر ہے پہنچ گئی. اجازت ہے حضور، آپ پہلی دفعہ آئے ہو، جو جمائیاں لینا چاہے نئے آنے تو کوئی بات نہیں، جو پرانے بیٹھے ہو جمائی کا دل ہے چلو آجو بسم اللہ تبرک کراتے ہیں. تو یا علی مدد، ورنہ کم از کم لاکھوں کی تقریر تو ہے نا یار. مہربانی. پہلا تھا جو وعدہ کر کے سچا کر کے دکھاتے ہیں، ان کی مدح کی ہے مالک نے. پھر شاہ جی جو وعدہ کر کے توڑ دیتے ہیں، فرمایا جو اللہ سے کیے گئے، یہاں بندوں سے کیے گا عہد نہیں، اللہ سے کیے گئے عہد کو توڑ دیتے ہیں مضبوط باندھ دینے کے بعد. جس چیز کو اللہ نے مضبوطی سے پکڑنے کا حکم دیا تھا اسے ختم کر دیتے ہیں اور زمین پر فساد کرتے ہیں. اللہ کہہ رہے میری ان پہ لعنت ہے. آئے ہوئے آئے ہوئے ہم کہیں نا تیرے اوپر اللہ کی لعنت اور بات ہے، وہ لعنت دیتا اور بات. بہت شکریہ، بہت شکریہ. کیا کہہ رہے ان پر؟ خدا کہتے اللہ کی لعنت ہے. بھی بہت شکریہ. اس کے بعد ایک سورہ توبہ ہے، اس کے بعد 2-4 آیتیں میں پھر پڑھ دیتا ہوں. میں نے تو جلدی آدھا تو پڑھ ہی لیا ہے، آدھا رہ گیا. جی بسم اللہ. حیدری سورہ توبہ پھر میں نے کھولی 77 آیت. بس ان کی بد عہدی کی وجہ سے جو انہوں نے اللہ سے کی اور جھوٹ کی وجہ سے جو بولتے ہیں، ان دونوں میں نفاق بٹھایا. اب ان کی اس کی پیشی تک ان کا پیچھا نہیں چھوڑے گی. یقین کرو شہنشاہ کے اس مقدس مقام کی قسم ہے، بھی آپ کی طرح یا مہمان ہو، میزبان تو ہمارے امام ہی ہے. مجھے اس کریم میزبان کی قسم، میں سچی بات کر رہا ہوں، ایک ایک آیت تشریح کمال چاہ رہی ہے، پیچھا نہیں چھوڑے گی.
जो इन्होंने किए हुए अहद को तोड़ा और फिर इनका उसकी पेशी तक पीछा नहीं छोड़ेगी। लानत अलहदा ही है, ये पीछा नहीं छोड़ेगी क्या है? भटकते रहोगे, शक में मरते रहोगे, यकीन तुमसे उठा लिया जाएगा, ईमान की ताकत सल्ब कर ली जाएगी, तुम्हें इस हालत में डाल दिया जाएगा, तुम अपने लेवल पे मुतमैन हो के भी गैर मुतमैन हो गए। मरने के बाद मोहताज हो गए, जनाजा पढ़ने के लिए दुनिया को आना चाहिए, हाथ उठाना चाहिए, क्योंकि तुम भटक जो रहे हो। इसके अलावा भी इसकी खूबसूरत तशरीह है। रज़ा भाई, मैं अब सिर्फ 2 बातें और करके मैं फिर वापस आता हूँ कुरान से। मैं फिर बातें सारी कुरान से करनी है। ये 2 बातें करने लगा हूँ। पहला है वादा। पहले ये बताता जो वादे के समरात क्या है, वो तो राज़ी होता ही होता है, समरात क्या है, और वादा करने वाला जो कर बैठते हैं उसकी कैफियत क्या है। तो 10 समरात सुन लो, 5 कैफियत सुन लो, फिर आगे सफ़र कर लेते। बड़ी जल्दी जल्दी पढ़ूंगा, बस अब आप संभालते जाओ। पहला जो वादे के समरात हैं, वादा किया गया खुदा से निभाने वाला फयूज़ व बरक़ात का खुद मंबा होता है। नहीं आज कर पाया। मैं समझाता हूँ। 2 फल हैं, 2 दरख्त हैं, एक पे फल लगा, एक बगैर फल के है। दरख्त दोनों हैं, दोनों उसकी तख्लीक है, लेकिन जिस पे फल लगा है उससे लोग फैज़ पा रहे हैं फल की सूरत में, और दूसरे पे फल नहीं लगे, कसूर उसका नहीं, बस उसने अहद इस किस्म का किया था। हाय हाय हाय, बहुत शुक्रिया भी, बहुत शुक्रिया, मेहरबानी बाबर शाह जी जागते हैं जी, भी बहुत शुक्रिया। और उसमें फल लगाए उसने अहद इस किस्म का, जिस पे फल नहीं लगा उसने अहद इस किस्म का किया था। जिस पे फल लगे लोग उसके फल से फायदा उठा रहे हैं। वो जिसने वादा किया और वादा खुदा से निभाया, मखलूक के लिए मंबा है फयूज़ व बरक़ात का। नहीं समझ आई? मैं बच्चों को समझा देता हूँ। बच्चे बच्चियाँ जो बेटा बैठे हो, टीनेजर, बेटा ये जो बूस्टर होता है ना, बूस्टर, जब इसको किसी ने बनाया तो इसने कमिटमेंट की थी, मैं सिग्नल दूंगा, कहीं भी लगा हो, इसको रेंज का पता है कितनी रेंज तक मैंने सिग्नल देने हैं। अब बूस्टर से कोई कहे बूस्टर तुझे क्या मिल रहा है, कहते मैंने तो वादा किया था सिग्नल दूंगा। मेहरबानी भाई, मेहरबानी, मैंने तो कमिटमेंट की थी, मैंने तो प्रॉमिस किया था, मैं तो सिग्नल दूंगा। मैं तो सिग्नल लो, जितना ले सकते हो लो, चाहे नीचे 3 मंजिलों के नीचे छुप जाओ, मेरे सिग्नल पूरे आएंगे, चाहे ऊपर चले जाओ। यानी मैं तुम्हारे लिए फैज़ का जो सिग्नल की सूरत में उसका मैं मंबा हूँ, तो मैं फैज़ पहुँचा रहा हूँ। मेरा बड़ा दिल करता है मैं कभी हकीकतें भी मैं लोगों के सामने बयान करूं, लेकिन अभी नहीं। मैं महसूस कर रहा हूं अभी वो मैच्योरिटी नहीं आई। अभी जब शक अंदर से निकलेगा मैं बताऊंगा अली वाला कितना बड़ा मखलूक के लिए फैज़ का मरकज है, बताऊंगा मैं किसी दिन। भाई मेहरबानी मेहरबानी मेहरबानी। जिस दिन मैंने इनको बताना शुरू कर दिया ना, अल्लाह में अब्बास को देखने में कितने करम मिलते हैं। ये देखो ना, बच्चे गेम खेल रहे होते हैं, पॉइंट्स आते रहते हैं, गेम खेल रहे होते हैं, पॉइंट्स आते हैं ना। रज़ा भाई एक बॉर्डर क्रॉस किया, पॉइंट आ गए, 10,000 आ गए, 20,000, 50,000 आ गए, लाख आ गए। जब पॉइंट्स इकट्ठे हो जाए फिर स्टार भी मिलता है। कई ऐसी भी गेमें हैं जहाँ पॉइंट्स बहुत इकट्ठे हो जाए, स्टार मिल जाए, फिर वो आगे गेमें और ले आते हैं। भाई इनाम मिला, तुमने विन किया भाई, तुम्हें और हम प्राइज दे रहे हैं, तुम्हारे लिए 4-5 गेमें और फ्री हैं, तुमने हद ही पार कर ली है। नहीं बता पाऊंगा, बस इतना इशारा दूंगा, वादा निभाने वाले, जिसने अल्लाह से वादा किया, शादी बड़ी हसनैन शादी कीमती बात है, अल्लाह से जिसने वादा किया और जिसने निभा लिया, उसने निभा लिया, वो ज़मीन पर फयूज़ व बरक़ात का मंबा है। ये मैंने मुख्तलिफ उलमा मुफस्सिरान से इकट्ठा करके आपके लिए रखा है। मैंने कहा चले कोई भी कहीं अपनी किताब खोले तो कोई ना कोई नुक्ता उनको अपनी अपनी किताबों से मिल ही जाएगा। फिर लिखा है वादा निभाने वाला जो अल्लाह से कर बैठा है, नफ़ा बख्श ज़मीन पे साबित होता है।
پھر آگے اس سے بڑی کمال بات ہے، وعدہ اللہ سے کرنے والا اگر نبھا لے اس کی زندگی میں سکون اور اطمینان اس کی زندگی کا آغاز ہوتا ہے. یعنی جو جس کے پاس ہے وہ دیتا ہے. جس کے پاس اطمینان آ گیا وہ مخلوق کو اطمینان دے گا. ہائے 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 بھائی بہت شکریہ، مہربانی حضور. جس کے پاس سکون آ گیا بھائی بہت شکریہ، بہت شکریہ. جس کے پاس سکون آ گیا وہ مخلوق کو سکون دے گا. جس کے پاس یقین آ گیا وہ مخلوق کو یقین دے گا. جس کے پاس شکر آ گیا وہ مخلوق کو شکر. بھائی بہت شکریہ، جس مہربانی. جس کے پاس جو ہوتا ہے وہی بانٹتا ہے. ایک اور بات بتاؤں، کان کرنا، کان بڑی کمال بات ہے. لکھا ہے مفسران نے، کہتے ہیں وعدہ کر کے خدا سے نبھانے والے ایک لمحہ بھی وقت کا ضیاع نہیں کرتے. قیمتی باتیں ہیں. وعدہ خدا سے کر کے نبھانے والے ایک لمحہ بھی ٹائم ویسٹ نہیں کرتے، لمحے لمحے کو قیمتی جانتے ہیں. ان میں اعتماد قائم ہوتا ہے، قائم ہوتا ہے. اچھا یہ قائم پہ میں پھر سرکار قائم پہ نہ چلا جاؤں. میرا تو پسندیدہ فیوریٹ ٹاپک ہے نا. میرا مولا میرا فیوریٹ. میں قیمتی تحفہ بیٹیوں، بہنوں، ماؤں کو، بھائیوں کو، دوستوں کو جھولیوں میں ڈالنے لگا ہوں. لکھا ہے مفسران نے، وعدہ اللہ سے کر کے نبھانے والا اللہ کے سامنے قابل اعتبار ہوتا ہے. اچھا آپس کی بات ہے، جو قابل بھروسہ ہو، قابل اعتبار ہو تو بندوں کے لیے بھی تو قابل اعتبار ہے نا، قابل بھروسہ ہے نا. یہ ہے صفت وعدہ کرنے والوں کی. اگلی صفت اور کمال، ویسے میں نے اکثر پڑھ لی ہے، چلو ایک آدھ کہتے ہو تو پڑھ دیتا ہوں، نہیں تو بس. کہا ہے وعدہ اللہ سے کر کے زمین پہ نبھانے والوں کو اللہ کی محبت نصیب ہوتی ہے. اللہ اکبر. خدا کی محبت نصیب ہوتی ہے. چلو آپ نے بسم اللہ اور کمال کر دی تو اگلی بات انہوں نے لکھا ہے جو اللہ سے وعدہ کر کے دنیا میں نبھا لیتا ہے اس کا شمار متقین میں ہوتا ہے. لیکن یہ ثمرات ہیں، فوائد ہیں، کمالات ہیں. لیکن وعدہ کرنے والوں کو گزرنا کن چیزوں سے پڑتا ہے؟ 5 وہ بھی سن لو. بھئی بہت شکریہ، کروڑ والی بسم اللہ. لکھا ہے سخت آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑے گا. زندگی پھول کی سیج نہیں ہوگی، کانٹوں کا بستر ہوگی. اور کلپ نکلا تھا پوری سرکار کا صدقہ، بڑی تعداد میں مالیہ نے حیدر قرار تک پہنچا تھا، جس میں میں نے کہا تھا بندہ ہو کلوائے علی والا اور ڈھونڈے آسائشیں. بندہ ہو علی والا اور کہے مجھے کوئی کہے بھی کچھ نہ. بھئی یہ پہلی یہ بتائی گئی. بھئی دوسری بات اور کمال فرمائی گئی. فرمایا وہ اس کو جو نبھا رہا ہوتا ہے وعدہ، اس کو ہر قدم اٹھانے پہ اس کی رضا سامنے رکھنا پڑتی ہے. نہیں بھئی گہری بات تھی، میں اس پہ زور نہیں دیتا. اکیلے بیٹھ کے وہ ضرور کیجئے گا. یہ متقین کا معیار ہے، مومن کا معیار ہے. ہر قدم اٹھانے سے پہلے اس کی رضا کو مقدم رکھتا ہے. مثلا میرا یہ قدم وہ راضی ہوگا یا آگے فرمایا بتا دوں، دیکھ لو باقی پھر غور فرمائیے گا. کہا وعدہ نبھانے والوں کو قربانی ہر لمحے دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے. میں نے تو وہ جملہ نہیں کہا جو انہوں نے لکھا ہے. کہتے ہیں ہر لمحے قربانی پہ بسم اللہ پڑھنی چاہیے. معاملہ معمولی نہیں ہے. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، ایک کروڑ والی بسم اللہ. آگے فرمایا اب ایک اور بڑی مشکل بات ہے. فرمایا وعدہ نبھانے والے کو ذاتی نقصان وعدے کی تکمیل کے لیے گوارا کرنا پڑتا ہے.
हम में से मेरे ख्याल में बहुत कम लोग हैं जो अपना लॉस बर्दाश्त करने पे तैयार हैं। हम तो सिर्फ प्रॉफिट के चक्कर में है ना। बच्चा मिला है, कमा के दिखाए, ऐसा ही है। नौकरी शुरू की, तनख्वाह मिले, तनख्वाह खत्म हुई, 60 साल के हुए, प्रॉफिट, पेंशन, पेंशन भी ऐसी कुछ लमसम और बाकी किस्तों में, हर चीज़ में प्रॉफिट की। लेकिन कहा जो वादा निभाने वाले होते हैं उनको ज़ाती जो है नुकसान को गवारा करना पड़ता है। नहीं समझा सका, हसनैन भी गौर फरमाए, नहीं समझा बाबर, समझ आइए, मैं फिर कहता हूँ, वादा निभाने वालों को ज़ाती कहीं नुकसान पड़ जाए तो उस पर पशेमान नहीं होना, क्योंकि ज़ाती नुकसान या फ़ायदा असल में तकमील वादा है। अगर इसको मैं और अर्ज़ करूं, मुख्तसर सा मेरे भाई हसनैन ने मुझे कहा दोबारा कहिए, तो मैं और मुरीद में दी दोबारा आसान से अर्ज़ कर देता हूँ। मीठी मीठी वाह वाह वाह, कौड़ी कौड़ी वाह वाह वाह। मैंने या अली मदद, मेहरबानी, अल्लाह जल अल्लाह जल, आपके क्या कहने, शुक्र है मैंने गुजारिश कर, मेहरबानी, शुक्रिया शुक्रिया। बस 5 सुन लो और उसके बाद बात को मुकम्मल करते हैं। वादा करके निभाने वाला खिलाफ वर्जी का सोचे तो दिल कांप उठता है। हाँ, दिल कांप उठता है, तबीयत अजीब हो जाती यार, उससे किया गया वादा। हेलो जी, बस मैं अल्लाह का वादे की एक छोटी सी आपकी खिदमत में एक छोटे से वाक़े की सूरत में अर्ज़ करता हूँ। खुदा अगर वादा करता है, वो तो वादा हमने किया है, वो तो मैं अर्ज़ करता हूँ, इससे भी इशारा समझ लीजिएगा, वो भी अर्ज़ करता हूँ। लेकिन खुदा जिससे वादा करते पूरा करके दिखाता है। मैंने कुरान खोला, मैंने कहा मैंने जम करान बैठ के मस्जिद साहिब ज़मान, मकाम साहिब ज़मान बैठ के आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने गरामी की खिदमत में कुरान ही हवाले से पेश करना है, तो मुझे कोई छोटा सा वाक़या भी बता दीजिए ताकि मैं इनकी खिदमत में पेश कर पाऊँ। तो फ़ौरन कुरान खोला तो करम हुआ, सामने वाक़या आ गया जनाब मूसा का। हजूर हुआ क्या, जनाब मूसा के आने का वक्त हुआ। हालात तुम्हें पता है, मैं जनाब मूसा के ज़िमन में आपकी खिदमत में सुनाए थे, कितने बच्चे मरवाए गए थे। बात हो रही थी तो बड़ी प्यारी बात हो रही थी, तो हो गई, एक टीचर है वो पढ़ाता तो है 100 की क्लास को, लेकिन फर्स्ट एक आता है। एक कोई एक ही फर्स्ट आता है। आज तो माशाल्लाह आजकल तो 2-4 भी आना शुरू हो गए हैं, बराबर नंबर आते हैं, लेकिन थोड़े होते हैं, सारे क्यों नहीं आते। पढ़ाता सबको एक जैसा है, लेक्चर सबके लिए एक जैसा है, टाइम सबको एक जितना देता है, क्यों नहीं है। कोई तवज्जो करते हैं, कुछ गौर ही नहीं करते। बिस्मिल्लाह, जो टाइम पास करेंगे फिर रहती पास के लिए मेरे मोहम्मद को ना कहना, हाय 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 हाय, सिफारिश ना करवाना। भी बहुत शुक्रिया। लो जी, जनाब मूसा अलैहिस्सलाम, जनाब मूसा के आने का, बस मैं जल्दी मुकम्मल करता हूँ, बात बड़ी तवील, मैं जल्दी से लिए पढ़ रहा हूँ ताकि मैं आपका ज़्यादा वक्त ना ले जाऊँ। जनाब मूसा के आने का वक्त हुआ, उस वक्त हुक्म हुआ कि इसको संदूक में डाल के पानी में बहा दो। पता है ना सबको खैर से। इधर से क्या था, जब पहुँच गए जनाब मूसा, भूख से बिलबिलाए, दाइयों को लाया गया, दूध पिलाए, किसी को मुंह नहीं लगाया जनाब मूसा ने। इधर से जनाब मूसा की माँ परेशान थी, माँ थी ना, ममता थी ना, बेटे को रुखसत किया, परेशान थी, पता नहीं क्या बनेगा। उसने कहा घबराना, मैं तुझे वापस लौटाऊंगा। उसने वादा किया मैं तुझे वापस लौटाऊंगा, तो परेशान ना, मैं तुझे वापस लौटाऊंगा, फिर मेहरबानी, तो परेशान ना, मैं तुझे तेरा मूसा वापस लौटा दूंगा। बहुत शुक्रिया। बुलाई गई दूध पिलाने वाली, किसी का दूध नहीं पिया, का ढूंढो और दाइयाँ ढूंढो। उधर से गुजर हुआ जनाब मूसा की बहन का, आवाज़ दे के कहने लगी एक दाई मैं ढूंढ आती हूँ। माँ को लेके आई, जनाब मूसा ने दूध पिया माँ का। लो जी, कहने लगी कि अगर इस दाई का दूध इसने कबूल कर लिया बच्चे को, तो तुम ऐसा करना रोज़ आना। हाय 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 हाय, भाई वाह वाह,
بھائی مہربانی مادہ الہی بہت شکریہ. تم روزانہ ام موسیٰ اور وہ تشریف لے آتے, اس بہانے بچے سے بھی مل لیتے. بھائی بہت شکریہ. ایک دن آیا, مالک نے اپنا وعدہ پورا کر کے دکھایا, موسیٰ کو ماں کی طرف لوٹا دیا. جو وعدہ کرتا ہے پورا کرتا ہے. مثال دینی تھی, میں دے گیا. بس ایک سب میری طرف دیکھیں, میں بس سمیٹنے لگا ہوں بات کو. بہت بہت شکریہ, بڑی قیمتی بات ہے. دیکھیں میری طرف حضور, بڑی قیمتی بات میں آپ کی خدمت میں عرض کرنے لگا ہوں. اچھا جی, اب ایک وعدہ حبیب کے ذریعے بھی اس نے کیا. وعدہ کیا ہے؟ وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. کہہ دیجئے میرے حبیب, حق آ گیا, باطل مٹ گیا. باطل ہے ہی مٹنے کے لیے, مٹنے والا ہی ہے. یہ خبر نہیں, وعدہ ہے. مہربانی حضور, بہت شکریہ. یہ خبر نہیں, وعدہ ہے. حق آ گیا. اب میں نے پھر قرآن کھولا, میں نے کہا قرآن, میں کہہ تو بیٹھا ہوں قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. حق آ گیا, حق آ گیا, حق آ گیا. یہ اور بات ہے, حق ہے ہی نہیں کے ساتھ, یہ حق کے ساتھ ہے. لیکن حق آ گیا تو باطل مٹ گیا, کیونکہ باطل مٹنے کے لیے. میں نے کہا قرآن احسان فرما, مجھے کسی ایک آیت کے ذریعے, دو چار آیتوں کے ذریعے کوئی تھوڑا سا اس کو واضح تو فرما. قرآن نے کہا ان کو سنا دینا. وہ ذات ہے هو الذی ارسل, وہ ذات ہے جس نے ارسال کیا, جس نے بھیجا. کس کو؟ اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق دے کر. میں نے یہاں بولنا نہیں تھا, میں نے بولنا اس کے اینڈ پہ تھا, لیکن میری اندر مجھے مجبور کر رہا ہے یہاں بول دے. محمد کو ہدایت دے کر بھیجا, ہدایت دے کر بھیجا. اس لیے مہربانی کیا کرو, ذرا سوچا کرو, وہ ہدایت لے کے آیا تھا. 40 سال بعد میرے محمد کو نبی نہ بناؤ. میرا محمد محتاج نہیں ہے, مختاروں کا بھی مختار ہے. میں بہت شکریہ, میں بہت شکریہ. ایسا نہیں ہے کہ وہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ پڑھنا لکھنا ہی نہیں آتا تھا, نعوذ باللہ. میرے محمد کو بھیجا ہدایت دے کر. ہدایت یافتہ ہے. اور یاد رکھنا, کوئی تم سے نام پوچھے نا, لفظ مہدی اس کا مطلب کیا ہے بتا دینا, ہدایت یافتہ. جس کا 12واں بیٹا مہدی ہو وہ خود کیا ہوگا. ہائے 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 ہائے. اس نے وعدہ کیا تھا آنے کا, ہم عقیدہ بنا کے بیٹھے ہیں. ہائے ہائے. بھئی حسنین بہت شکریہ. وہ ذات جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا. کیوں؟ تاکہ الہی دین تمام ادیان پر غالب آ جائے, غالب آ جائے, اور کفار اس سے ناخوش ہی کیوں نہ ہوں. یہ وعدہ سمجھ آ گیا؟ غالب آ جائے, آیا نہیں. بھی بہت شکریہ. پھر میں نے کہا قرآن احسان فرما, مہربانی کر کچھ اور بتا. پھر قرآن نے مجھے کہا وہی ہے جس نے اپنے رسول کو, ایک جگہ نہیں ایک جگہ سے زیادہ میں فرمایا, وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق, وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق, وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق, مگر اینڈ پہ چینج کر دیتا ہے خدا. یہاں پہلے فرمایا کفار کو برا ہی کیوں نہ لگے, وہ تمام ادیان پہ غالب. اب اگلی آیت میں فرما رہے وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اسے سب دینوں پر غالب کر دے, اور اللہ خود بڑا گواہ ہے. کافی ہے. وَقَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا. شہیدہ. بچوں بیٹا شہید اسے نہیں کہتے, شہید کہتے ہیں جو شاہد ہو, گواہ ہو, آئی وٹنس. اصل میں ہم نے کیٹیگری بنا رکھی ہے, علی والوں کو شہید کی ڈگری پتہ کیوں ملی ہے؟ من مات علی حب آل محمد مات شہیدہ. اصل میں کیوں ڈگری ملی ہے؟ کیونکہ یہ گواہی دے سکتے ہیں انہوں نے علی سے ملاقات کی ہے. ہاں مہربانی مہربانی مہربانی. وہی ہے, بہت شکریہ, وہی ہے جس نے اپنے رسول کو, مہربانی. چلو یہ آیت آپ تک پہنچ گئی ہے, اللہ بہت بڑا کافی گواہ ہے. اگلی آیت ہے وہی ہے جس نے اپنے رسول کو دین حق ہدایت کے ساتھ بھیجا تاکہ دین کو تمام دینوں پہ غالب کر دے.
आगे बड़ी मुनफरिद बात कर गया खुदा, मुशरिकीन को बुराई क्यों ना लगे, ना गवार क्यों ना हो, ना गवार क्यों ना हो, इस अंदाज से बात कर गया मालिक। लो जी, अब मैं आयतों का निचोड़ और उसके बाद बस। कितने बंदों ने बिस्मिल्लाह पे बस कही है? आयत बड़ी कमाल है सूरह आल इमरान। और बस, बहुत शुक्रिया। सूरह आल इमरान, इमरान नहीं आल इमरान। आपको पता है इमरान का मतलब क्या है? वीरान जगहों को आबाद करने वाला, बंजर जमीन को आबाद करने वाला। क्या कहने सरकार इमरान आपके, आपने बंजरों में आबादी की और लोग आपको क्या समझते रहे? मैं एक अर्ज करने लगा हूं, नबियों से लिया गया था आयत। अपना बैठे हैं हमारे सामने मेहरबान, मैं शायद बात समझा पाऊं। सब ने एक कंपनी खोली, फ्रेंचाइज ली। चलो मैं कंपनी खोलने को छोड़ो, फ्रेंचाइज ली, किसी भी कंपनी की फ्रेंचाइज ली। उन्होंने इनको असूल लिख के दिए, ऑफिस साफ रखना, अमला जो तुमने रखना है उसका ये क्राइटेरिया है, पढ़े लिखे बच्चे हों, ग्रेजुएट हों, बच्चे हों या बच्चियां हों, उम्रें ज्यादा ना हो, कोशिश करना मोबाइल उनके बाहर रखवाना ताकि वो अपने मोबाइलों में मसरूफ होकर ग्राहकों को तकलीफ ना दें। ये उस कंपनी ने क्या किया, पूरे पाकिस्तान में स्टार्ट करके फ्रेंचाइजें शुरू कर दी। लाहौर में भी थी फ्रेंचाइज, पिंडी में भी थी, सियालकोट में भी थी, हर जगह फ्रेंचाइज थी। कंपनी एक है, फ्रेंचाइजें खोली थी। अब क्या किया, जिसने फ्रेंचाइज ली थी, चूंकि वो कंपनी की थी, उसको कंपनी के असूलों को आगे लाजिम और लाजिम फॉलो भी करना पड़ेगा, आगे उस पर अमल भी करना पड़ेगा। इसके बगैर कंपनी के लिए, फ्रेंचाइज के लिए चारा नहीं, वरना कंपनी बदनाम होती है। हमने नबियों को भेजा, जाओ किताब और हिकमत दे रहे हैं, जाओ, मगर एक वादा है, अहद करके जाओ, एक रसूल आएगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। लोधी साहब गौर फरमाइए, एक रसूल आएगा जो खिताब लेके, काम तुमने यही करना है, ईमान भी लाना, नुसरत भी करना। कोई भी रूए जमीन पे कोई भी नबी आए, ड्यूटी उसकी यही है कि वो ईमान भी लाए, नुसरत भी करे। लेके आया है किताब व हिकमत। किताब व हिकमत दी ही इसलिए गई थी ताकि किताब व हिकमत के जरिए तुम उस आने वाले की ना सिर्फ खुद तैयारी करो बल्कि उम्मत को भी तैयार करो। फर्ज करो, मैं एक बात छोटी सी करके बस समेटने लगा हूं। फर्ज करो वो आ गया है, तो आओ परवरदिगार की बारगाह में इस मुकद्दस मकाम पे बैठ के अर्ज करे, खालिक जब वो आ गया है हमें ये आयत बार बार क्यों पढ़वाता है? इतना काफी नहीं था ईमान लाना, ईमान लाना नुसरत भी करना। बोला सही, नुसरत बगैर ईमान के मुकम्मल नहीं होती। पहले ईमान लाओ तो नुसरत के काबिल बनोगे। ये मैं मुंतजरीन को, खबास को मैं गुजारिश करूं, पहले ईमान लाओ तो फिर नुसरत के काबिल बनोगे। लो जी, आपके खूबसूरत इसको देखते हुए मैं दो मिसरे अर्ज करने लगा हूं। हिज्र लाजिम है तो वस्ल का वादा कैसा? मैंने करबला का दरवाज़ा भी खटखटाया है। मैंने कहा करबला, कोई वादा निभाने वाला एक तू ही बता दे ताकि मैं दोस्तों को बता पाऊं। अबू समामा सैदावी, हुसैन का कमाल जानिसार, अली बादशाह का बेहतरीन शेर, बाकमाल सैयद, बसीरत भी कमाल, बसारत भी कमाल। अली बादशाह के साथ जंगों में शाना बशाना खड़े होकर जंग की। अबू समामा सैदावी, इतनी खूबसूरत जंग की। अली बादशाह को बड़ा प्यारा था, शिया जो था। उम्मत ने जब अली बादशाह को रहने नहीं दिया, 21 रमजान के बाद सीधा हसन मुश्तबा बादशाह के पास आ गया। सरकार लब्बैक, मेरे जैसे की रूह मौजूद थी। मैंने कहा अबू समामा सैदावी, तो अली का आशिक है, हसन के पास क्यों आया है? कहने लगा अली से हसन जुदा नहीं, उसका हुक्म है कोई भी हो, जमाने का इमाम हो, इताअत करनी लाजिम है।
मेहरबानी जिसको वो नॉमिनेट करे, जिसको वो मुंतखब करे, बड़े कमाल अंदाज में खड़ा रहे। हसन बादशाह के दुनिया से जाने के बाद ये बादशाह हुसैन के पास, अब इमाम ज़माना अल्लाह के अमर से पाक हुसैन बादशाह ये सरकार के साथ खड़ा हो गया। फिर मैंने कहा अबू समामा सैदावी वो अली काफ़ी नहीं थे, चलो हसन ही काफ़ी थे, उनको जब राज़ी कर लिया तो बस काफ़ी नहीं और करना। मैं इशारों में मैं बहुत कुछ कह के जा रहा हूँ, कहता जा रहा हूँ, काफ़ी नहीं थे। कहा नहीं, ये भी वही है। अगर अल्लाह मुझे अली के दौर में उठा लेता तब मेरे लिए हुज्जत तमाम हो जाती। अगर अल्लाह मुझे हसन बादशाह के दौर में उठा लेता मेरे लिए हुज्जत तमाम हो जाती, मगर अल्लाह ने मुझे जिंदगी दी, इनका सदका, फिर जो भी इमाम ज़माना है मैं तो उसे लब्बैक कहूंगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हजूर ये कूफे में है, जनाब मुस्लिम नकील अलैहिस्सलाम सफ़ीर पाक पहुंचे कूफे। बादशाह इतना बड़ा आशिक है, इतना बड़ा वफादार, इतना बड़ा शिया है, सरकार सफ़ीर पाक ने जहां जहां से असला अपनी जंग के लिए मंगवाना था इसके जरिए मंगवाया, अबू समामा सैदावी के जरिए। फिर अगर कोई कहीं से इमाम ज़माना को यानी मौला के लिए कुछ पेश करता, जनाब मुस्लिम ने इसे नॉमिनेट किया था। जिसने जो देने मौला के नाम का या मौला के लिए देने वो अबू समामा सैदावी को दे दे। हजूर काबिल भरोसा होता है ना, काबिल दुबार होता है, हर बंदा तो इस काबिल नहीं है ना, बाकी तो डंडी मारते हैं ना। बड़ा काबिल भरोसा है। लो जी बस बात खत्म कर दी। कोफा का हालात सारे सुन बैठे हो, मैंने इतनी बड़ी वाक्य को 2 लाइनों में ही समेट दिया। करबला पहुंच गया, जब मामलात हालात ऐसे बने, सफ़ीर पाक शहीद हो गए, करबला पहुंच गया। कैफियत क्या है, उधर भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सारे जानिसारों को कहते अपने अपने असले मुझे दो, मैं तेज करूंगा, मेरा सरदार अकेला है, मैं तेज करूं। भरपूर तेज किया, रात को बैठे तेज कर रहा है, शब आशूर है। अचानक फौज अशकिया में बदबख्तों की फौज में से एक शख्स घोड़े पे निकला। इसका जरा सिर्फ ने एक अंदाज आपको दिखाना है, वादा निभाने वाले ने वादा कैसे निभाया। ये आया, इसने वो छुरियां जो अपना वो तलवारें तेज कर रहा था इसने छोड़ दी, ये खड़ा होकर उसके आगे खड़ा हो गया। ओए तो कौन है, यहाँ क्या करने आया है? अच्छा, उधर से माहौल ऐसा था जैसे इस वक्त रात का माहौल है, अगर उधर कोई पड़ाव हो या कोई आग जल रही हो तो वहाँ की आवाज़ हवा हमारे तक ले आएगी। वहाँ इसके कानों तक आवाज़ आ रही थी, या ये कहते हैं मुझे आवाज़ आ रही है ऊँटों की टलियों की, या वो खच्चर थे उनके बोलने की, और बाकी इन बद्दुओं की, जो बद्दू बैठे थे सारे बदबख्तों की बोलने की आवाज़ आई। ये आया अचानक, उसने कहा कौन हो, रात का टाइम है। इसने कहा मैं फला हूँ, क्या काम है तेरा यहाँ, क्यों आया तू इधर? कह रहे मैं इब्ने साद लईन बेशुमार सर बेशुमार, मैं उसका पैगाम लेके आया हूँ आका हुसैन, तेरे आका के लिए, मैं अपने आका का पैगाम तेरे आका के लिए लेके आया हूँ। ऐसा कर, ये सारी ये जो तूने चढ़ाई हुई हैं तलवारें शलवारें उतार इधर, फिर मैं आका के पास भेजूंगा। नबी साहब देखिएगा, उतार ये जो तलवारें शलवारें तूने नेज़े शेज़े अपने पास, पैगाम देने आया या तो जंग करने आया? उतारिए। मैं इसकी एक बात और कर दूं, किताब में नहीं लिखी, कहा होगा उतार दे अच्छा है वरना गाजी देख लेगा। हाय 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 हाय, उतार इधर। ये कहते मैं पैगाम देने आया हूँ। उसने कहा ठीक है पैगाम देने आया तो कासिद बन के आ, जंगजू बन के क्यों आया है, खबरदारी से उतार। कहता नहीं सुनना तो ना सुनो, कहता नहीं सुना ना तो जा। शब आशूर इस बदबख्त को इसने वहीं से रवाना कर दिया, जा तेरा पैगाम, ऐसे पैगाम को हम सुनना ही नहीं चाहते जहां तुझे अब हमारे आका के मकाम का अंदाजा ही ना हो, आका की मंजिलत का अंदाजा ही ना हो। ये जब चला गया सरकार को भी पता चला, मुस्कुराए खैर से। बहरहाल 10 मुहर्रम के दिन क्या खूबसूरत जंग की। बस इतना कहूँगा, तेरे मेरे मुश्तरका ज़माने के साहिब ने, आका साहिब ज़मान ने सलाम पेश किए हैं। मेरा सलाम हो अबू सुमामा सैदावी पर। आगे लिखा है साहिबाने मक्तल ने, वो बंदा जिसने वादा निभा लिया। लेकिन मैं मस्जिद जमकरान मकाम साहिब ज़मान जनाब अबू सुमामा सैदावी को
ایک مولا صاحب الزمان کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کا غلام نوکر ہو کے عرض کرو سرکار آپ نے وعدہ نبھایا مگر جزوی ہے، بس تیار رہی اب کلی وعدہ نبھانے کا وقت آنے والا ہے۔ میں دو مصرے عرض کرنے لگا ہوں، ہجر لازم ہے تو وصل کا وعدہ کیسا؟ ہجر لازم ہے تو وصل کا وعدہ کیسا؟ عشق تو عشق ہے، کم ہو یا زیادہ کیسا؟ اچھا بڑی بات ہے، پھر میں بھی کہہ رہا ہوں دو مصرے اور سن لو۔ بسم اللہ عرض کر رہا ہوں، جنت کی حوث واعظ بے جا ہے کہ عاشق ہوں، جنت کی حوث واعظ بے جا ہے کہ عاشق ہوں، تم آ جاتے تو یہی روز جزا ہوتا۔ دیر ہو گئی پہنچتے پہنچتے، ہائے ہائے ہائے، نہیں بات، تم آ جاتے تو یہی روز جزا ہوتا۔ ایک دو مصرے اور ہی سنا دوں۔ بہت شکریہ، آپ کی محبتوں کا شکریہ۔ تھوڑا سا وعدے پہ میں بات کر پایا ہوں، بڑا وعدہ طویل ہے، تھوڑا سا اظہار سمجھ آ گئی ہوگی وعدہ ہے کیا، ہم کر کے کیا آئے ہیں اور اس نے کیا کیا۔ وعدہ کر چکے، پورا کر چکے ہیں، کبھی کچھ انتظار میں۔ جی بہت شکریہ حضور، یہ بھی کمال ہے، وہ کہتے تم بھی انتظار کرو میں بھی انتظار کر رہا ہوں۔ کوئی ایسا وعدہ ہے جس کی تکمیل کے لیے وہ بھی کہہ رہے تم بھی انتظار کرو میں بھی انتظار میں۔ اچھا آج یہ تو فیصلہ ہو گیا، اس نے وعدہ کیا کیا تھا، کیا لیا تھا؟ حضور نچوڑ یہی ہے، اس نے کہا تھا میں نہیں آؤں گا، میرا مظہر آئے گا، ہر دور میں ہوگا، بکوشش کرنا جو بھی میرا مظہر ہو اس کی نصرت کرنا، ایمان لانا، نصرت کرنا، ایمان لانا، نصرت کرنا، ایمان لانا۔ خدا ہمارے سے کیا تیرا وعدہ ہے کہ اگر تم نے نصرت کی ایمان لے تم گھبرانا نہیں، تمہیں مرنے نہیں دوں گا۔ ہائے ہائے بھائی بہت شکریہ، بھائی بہت شکریہ۔ میں نے حدیث کا نچوڑ آپ کی خدمت میں عرض کر دیا، وہ کہتے تمہیں میں مرنے نہیں دوں گا، دنیا کی نظروں میں تم مر جاؤ گے لیکن صدیوں بعد میں تمہیں قبروں سے ایسے اٹھاؤں گا جیسے تم ابھی سوئے تھے۔ بہت شکریہ، اس لیے عرض کر رہا ہوں اس تلخی فراق پہ کیا چاشنی الفت ہے۔ نقوی صاحب ذرا گہرائی والی بات ہے، یہ جو غم ہوتا ہے نا یہ بھی چاشنی ہے، مگر غم ہو فراق کا، جدائی کا، آئے آئے یہ چاشنی ہے۔ اگر یہ چاشنی نہ ہوتی تو ہمیں اس کیفیت میں کیوں رکھتا؟ جس کو نہیں سمجھ آئی میں معصوم کے فرمان پہ جانے لگا، فرمایا الانتظار اشد من الموت، انتظار موت سے بھی زیادہ شدید ہے۔